अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। क्या हाल चाल है सबकी। उम्मीद करती हूँ सब देखने वाले खुश होंगे और आबाद होंगे अपने अपने घरों में। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं। आज का व्लॉग होने वाला है कुछ ख़ास, क्योंकि जी आज का व्लॉग है ट्रैवलिंग व्लॉग। तो जी हम लोग जा रहे थे तुर्की। तो आफ्टर लॉन्ग टाइम हम लोगों ने हम लोग लास्ट टाइम हॉलीडेज़ पे गए थे जब हमारे एक भी बच्चा नहीं था। सो अब तो माशाल्लाह तीन बच्चे हैं। तो 3 जो है ना किड्स के साथ पहली दफ़ा हम लोग हॉलीडेज़ पे जा रहे थे। सो अब मैं एक्चुअली व्लॉग एडिट कर रही हूँ वापस आने के बाद, जबकि हम वापस आ चुके एक हफ़्ता रेस्ट करने के बाद जो है मैं व्लॉग एडिट कर रही हूँ अब। तो हम लोगों ने यही डिसाइड किया, क्योंकि 4 आवर्स की फ़्लाइट थी, तो हमने यही सोचा कि घर से सैंडविच वगैरह बना के ले जाते हैं, क्योंकि जहाज़ पे एक तो इजी जेट जहाज़ वालों का मतलब जहाज़ था, वो इतना कंफर्टेबल नहीं होता कि वहाँ बैठ के आप आराम सुकून से कुछ खा सकें। तो हमें यही था कि हम लोग जो है ना जब एक दफ़ा वहाँ पर लैंड हो जाए वहाँ जाके खा लेंगे। तो यहाँ से हम बना कर ले जाते हैं, और ये बिल्कुल जो है ना बेस्ट आइडिया था। जब मैं बना रही थी तो यही समझ नहीं आ रहा था कि कोई खाएगा भी कि नहीं, लेकिन ये बहुत अच्छा हो गया कि ले गए हम, क्योंकि हमने सब वीडियोस देख कर गए थे कि बच्चों को जो है वो कैसे आप बिज़ी रख सकते हैं। एक तो ऑफ कोर्स न्यू टॉयज़, स्टिकर्स वगैरह इस तरह की चीज़ें, और या फिर स्नैक्स वगैरह, इन्हीं चीज़ों से ही जो है ना आप बच्चों को बिज़ी रख सकते हैं। तो ये जी हम वेट कर रहे थे गाड़ी का जो हमें एयरपोर्ट पे छोड़ेगी। तो सुबह जो है तकरीबन हमारी 8 बजे की फ़्लाइट थी, लेकिन घर से हम लोग 4 बजे निकले थे। एंड लिटरली गाइस हमें एक जो है ना सिर्फ टोटल 10 से 15 मिनट बैठने का टाइम मिला, अदरवाइज़ बिल्कुल टू दी पॉइंट हम लोग शुक्र है टाइम पर पहुँचे वहाँ पर। तो ये बस सुबह का टाइम था, जो आहिस्ता आहिस्ता रोशनी हो रही थी। हम लोग पहुँचे वहाँ पर सब तैयार होके। हम लोग एक्चुअली काफ़ी अरसे से जो है ना सर्च कर रहे थे ट्रैवलिंग वगैरह को लेके। सो उसी लिहाज से, क्योंकि हमारा प्लान भी बन चुका था, तो स्नैक्स वगैरह ये सारी चीज़ें मैंने काफ़ी पहले से ही लेकर रख ली थी। तो ये बस शुक्र है हो गया था सारा कुछ इजीली, बच्चों के साथ सिक्योरिटी वगैरह सारा। फिर लाउंज में बैठे हम लोग, तो उस टाइम गेट ओपन नहीं हुआ था। तो मीन वाइल हमने कहा हम चलें ये खा लेते हैं सैंडविच वगैरह, क्योंकि हमने ब्रेकफास्ट नहीं किया हुआ था, क्योंकि बिल्कुल ही सुबह का टाइम था। हालांकि जो है ना हमने 4 बजे जाना था उस टाइम, उस दिन हम लोग बिल्कुल भी नहीं सो पाए थे। इनफैक्ट बच्चे भी नहीं सो पा रहे थे, क्योंकि उनको हमने जब बता दिया था कि हम लोग प्लेन पे जा रहे हैं, सो वो भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। तो बिल्कुल भी हम लोग सोए नहीं हुए थे, लेकिन एक्साइटमेंट की वजह से नींद भी नहीं आ रही थी। तो बस यहाँ पर जो है वेट कर रहे थे, और बच्चों को मैंने जहाज़ वगैरह दिखाए, क्योंकि उनको समझ नहीं आ रही थी, क्योंकि वो भी फ़र्स्ट टाइम जा रहे थे। तो वो जो है ना वो क्यूरियस हुए थे इस चीज़ को लेके कि कहाँ है जहाज़, हम कब बैठेंगे, हम ऊपर कैसे जाएंगे, हम वापस कैसे उतरेंगे। तो वही बात है। अलबत्ता काफ़ी लोगों ने तो हमें बहुत डराया हुआ था कि बच्चों के साथ ट्रैवलिंग नहीं करनी चाहिए, बच्चे जो है बहुत तंग करते हैं। लेकिन हम लोग हमने एक्चुअली ना बच्चों को अपने साथ आदी किया हुआ है। हम लोग हमेशा मतलब जब से बच्चे पैदा हुए हैं हम उनको तब से ही ना अपने साथ रखते हैं, जहाँ भी जाते हैं, खाना पीना या जो भी है अपनी रूटीन्स के मुताबिक, ये नहीं कि सिर्फ बच्चों के लिए ही करते हैं। तो हम लोग एक्चुअली इस्तांबुल जा रहे थे। ये भी हमें काफ़ी लोगों ने बोला कि इस्तांबुल बच्चों के लिए अच्छी जगह नहीं है, पर हमें क्योंकि ज़्यादातर जाना था टॉपकापी पैलेस, क्योंकि ऑफ कोर्स वो एक बहुत अच्छी जगह है, और हमें जाना था उस्मान गाजी के दरबार पे, जिसका हम लोग ड्रामा देखते होते हैं, जिससे शायद सबसे बड़ी जो मोटिवेशन थी हमारी वहाँ जाने की। तो बस फिर ये जब पहुँचे, यकीन जाने का है, उस टाइम तो मेरी आंखों में आंसू भी आ रहे थे इसी खुशी में कि जी फाइनली हम जो है मतलब उस मुल्क में आ चुके हैं जहाँ पे जिसके हमने ड्रामे देखे हैं, मतलब जिससे हमने इंस्पायर होकर हम इन कंट्री में आए हैं। फाइनली हम उधर आ चुके हैं। तो इस्तांबुल का एयरपोर्ट तो बहुत ही ज़्यादा बड़ा था। वहाँ से हमें निकलते हुए ही तकरीबन जो है ना 45 मिनट्स लग चुके थे, क्योंकि एक तो उनकी लैंग्वेज भी डिफरेंट है, तो समझ नहीं आ रही थी कि लैंग्वेज के लिहाज से कि कहाँ पे हमने जो है ना बैग्स लेने हैं या सब कुछ। तो खैर शुक्र किया कि बाहर जो है टैक्सी वगैरह आई, वो भी हमने पहले ही बुक की हुई थी। तो बस वहाँ के जो है हम 5 बजे पहुँचे। फिर जी सारे नज़ारे वगैरह किए। तुर्की के जो है ना झंडे वगैरह देख के पता नहीं क्यों दिल को इतनी खुशी सी हो रही थी। तो ये है कि इन्होंने बहुत ही ज़्यादा जो है ना हर जगह ही जो है झंडे लगाए हुए थे अपने तुर्की के, जो कि बहुत अच्छे लगे मुझे। तो ये जी VIP कार हम लोगों ने बुक करवाई थी। बहुत ही मज़ा आया इसमें, हालांकि गर्मी भी बहुत ज़्यादा थी, लेकिन जो है ना गाड़ी बहुत ही
ریلیکسنگ تھی، کیونکہ جہاز کی سیٹوں پہ ہم نے اپنی چھوٹی بیٹی کی بک نہیں کرائی تھی، تو وہ سارے جو ہے نا اس میں گود میں بیٹھی رہی. سو جب آرام سے کھلی ڈلی گاڑی ملی تو کافی جو ہم لوگ ریلیکس ہوئے. راستے میں یہ کروز وغیرہ بھی نظر آئی تو دیکھ کے دل بہت خوش ہو رہا تھا. لیکن ہم لوگوں نے کیونکہ 1 گھنٹے جو ہے نا دور تھا ہمارا ہوٹل، کروانچی ہوٹل جو ہے گائز ہم لوگوں نے بک کروایا تھا. بہت ہی زبردست ہوٹل تھا، بہت ہی اچھا لگا ہم لوگوں کو. حالانکہ اس کے ریویوز میں کافی لوگوں نے بیڈ بھی لکھا ہوا تھا، لیکن آئی ڈونٹ نو کیوں ہمیں تو بہت ہی اچھا لگا. تو 1 گھنٹے کی دوری پہ تھا یہ، ہم لوگ پہنچے ہوٹل. جیسا کہ گائز آپ لوگ دیکھ ہی سکتے ہیں کہ کتنا جو ہے پیارا تھا. حالانکہ انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ ٹوٹل 2 بیڈ بچوں کے اور 1 بڑا بیڈ جو ہے نا آپ لوگوں کو دیں گے. لیکن جب ہم گئے تو انہوں نے ہمیں کوئی اور جو ہے اپارٹمنٹ دے دیا تھا، اور وہ بھی پہلی ہی منزل پہ تھا. سو ہم لوگوں کو کافی اچھا لگا. ادھر تو 5 بیڈ تھے، انفیکٹ بیبی کوٹ بھی تھی. حالانکہ جب ہم بک کرا رہے تھے اس میں بیبی کوٹ انکلوڈ نہیں تھی اس ٹائم. سو سب کچھ جو ہے نا بہت اچھا ہو گیا. کمنٹ کر کے بتائیں گائز آپ لوگوں کو کیسا لگا ہوٹل. تو کیونکہ پہلا دن تھا، ہم لوگ ضائع نہیں کرنا چاہتے تھے، تو ہم نے کہا چلیں کروز ڈنر جو ہے بک کرواتے ہیں. وہ بھی ہم لوگ پہلے ہی بک کروا چکے تھے، تو وہ بھی تقریباً 120 پاؤنڈ کا پڑا تھا، جو آل ٹوگیدر 5 جو ہے نا مطلب ہم لوگ 5 بندوں کا. تو اس میں مطلب پک اینڈ ڈراپ بھی جو ہے وہ انکلوڈ تھی. تو اتنی VIP جو ہے انہوں نے وین بھیجی جس میں ہم بیٹھ کے گئے. اتنا جو ہے AC لگا ہوا تھا اور میوزک سب کچھ بہت ہی زبردست تھا. تو یہ بس ہم لوگ پہنچے جی کروز میں، اور یہ جی اتنا جو ہے نا انہوں نے اچھا ویلکم کیا. یہاں سے پلیٹوں میں انہوں نے پہلے ہی جو ہے نا یہ چیزیں وغیرہ ساسز وغیرہ ڈال کے رکھی ہوئی تھی. تو ہمیں کیونکہ بھوک بھی لگی ہوئی تھی، کچھ خاص کھایا نہیں ہوا تھا، بس وہی جو کھائے ہوئے تھے بریڈ سینڈوچ. تو اس کے بعد پھر یہ ہے کہ کافی جو ہے مزے کا لگ رہا تھا. ان میں ڈرنکس بھی جو ہے وہ فری تھی، مطلب آپ جتنی مرضی ڈرنکس منگوا سکتے ہیں. اور ہم لوگوں نے پھر جو ہے نا جی بھر کے جو ہے ڈرنکس وغیرہ منگوائی. اور اس میں کیونکہ انہوں آپشن دیتے ہیں بیف کھانا ہے، چکن یا فش. تو ہم لوگوں نے کیونکہ 4 بک کروائے ہوئے تھے، ایک تو آف کورس اب بچی ہیں وہ زیادہ کھاتی نہیں ہیں. سو ہم نے جو ہے ان میں ایک فش اور 2 چکن اور 1 جو ہے بیف کیا. تو بس کھانا وغیرہ وہ دے رہے تھے، ساتھ ہی جو ہے یہ رقص وغیرہ ہو رہا تھا. یہ جو ہے سفیانہ وہ کہہ رہے تھے، مطلب آئی ڈونٹ نو اس کو رقص کہتے ہیں کیا، لیکن مجھے بہت پسند ہے یہ. تو ساتھ ہی جو ہے کھانا وغیرہ بھی آ چکا تھا. کھانا یہ بہت ہی جو ہے نا پورشن میں تھا، لیکن بہت ہی زبردست تھا. انفیکٹ تھائیز کے جو ہے نا انہوں نے UK میں تو ہر جگہ بون لیس چکن ہی چل رہا ہوتا ہے، لیکن وہاں پر جو ہے نا تھائیز کی ہر جگہ چیزیں تھی. تو وہ مطلب کافی فلیورفل جو ہے نا چکن تھا. تو یہ ان کا جو ہے ڈانس وغیرہ بھی ہوتا، آئی تھنک یہ ان کا ٹریڈیشنل ڈانس ہے. تھوڑا سا فنی لگ رہا ہے کیونکہ میں نے تھوڑا سا تیز کر دیا ہے. تو یہ بھی دیکھا ساتھ ساتھ، بالکل جو ہے نا ایک کافی VIP نائٹ گزری. یہاں پہ فش بھی آ چکی تھی. ڈانس ان کا کافی مزے کا لگ رہا تھا. ایکچولی ان کا میوزک بھی بہت اچھا تھا. تو بار بار میں تو باہر جا کر جو ہے باہر کا بھی ویو کر رہی تھی، سی ویو کا. تو کافی جو ہے ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، تو بہت ہی جو ہے نا دلکش نظارہ تھا، مزہ آ رہا تھا بہت. تو اس میں جو ہے بیلی ڈانس وغیرہ بھی تھا، جو کہ ہم نے خود سے تو نہیں دیکھا، لیکن جو ہے چلیں انکلوڈ تو اب اس میں تھا، تو ڈانس تو کرنا ہی تھا. پھر ایٹ دی اینڈ جو ہے جو سب کپل وغیرہ بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی سب اٹھ کے ڈانس کرنا شروع ہو گئے. تو ہم بس انہیں کو دیکھتے رہے اور ساتھ کعوہ وغیرہ منگوایا. تو پہلی جو نائٹ تھی وہ تو بہت ہی اچھی گزری. تو آپ لوگ کمنٹ کر کے بتائیں آپ لوگوں کو کیسی لگی ہمارے جو ہے پہلا وہاں کا ڈے اور ٹریولنگ بلاگ. ابھی انشاءاللہ نیکسٹ میں آپ سے جو ہے وہ شیئر کروں گی. ہم ایکچولی 9 ڈے کا ہم نے وہاں پہ اسٹے کیا ہے. سو بہت کچھ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے. تو یہ جی مجھے دیکھ کے جو ہے نا وہ مومنٹس واپس یاد آ رہے ہیں کہ کتنا جو ہے اس دن مزہ آیا تھا. یہ دیکھ کے سارے ہی اٹھ کے جو ہے ڈانس کر رہے تھے. ہاں ایک چیز تھوڑی سی تھی کہ یہ لوگ پکچرز جو ہے بنا کر بہت زیادہ پیسے مانگ رہے تھے. انفیکٹ انہیں ہماری پکچرز لیں، پکچرز اتنی زیادہ نہیں تھی جس کے وہ 100 پاؤنڈ مانگ رہے تھے. تو وہی بات ہے UK میں رہ کے بندہ اتنی پکچرز کے اتنے پیسے نہیں دیتا جتنے وہاں پر لے رہے تھے. پھر کم کروا کے ایٹ لیسٹ 50 پاؤنڈ پہ آئے. حالانکہ 50 پاؤنڈ بھی زیادہ لگ رہے تھے، بس کیونکہ فرسٹ ڈے تھا تو ہمیں اتنا اندازہ ہی نہیں ہوا اس چیز کا. لیکن میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرتی چلو، شاید ہم اور بارگیننگ کرواتے نا تو وہ اور بھی کر دیتے. لیکن پکچرز جو ہے بہت پیاری تھیں. تو یہی تھا آج کا ولاگ. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. لائک، کمنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا.
کمنٹ کر کے بتائیں آپ لوگوں کو آج کا ولاگ کیسا لگا اور کہاں سے آپ میرا جو ہے ولاگ واچ کریں، کمنٹ کر کے بتائیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔